अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। नॉवल तू जहाँ शुदी की एपिसोड 2 आपकी खिदमत में हाजिर है, जिसे लिखा है निदा सादिक ने। कल गलती से मुझे लगा कि नादिया सादिक, लेकिन राइटर का नाम निदा सादिक है। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा। नॉवल पसंद आए तो ज़रूर कमेंट कीजिएगा। तो आइए नॉवल की तरफ चलते हैं। परीशे बाबा को बुला दो, बल्कि मैं कॉल करती हूँ। काफ़ी देर तक उनकी जानिब देखने के बाद होश की दुनिया में वापस आते ही उसने परीशे को पुकारा और हाथ में पकड़े परीशे के मोबाइल से कॉल भी मिला दी। नूर, ये क्या कर रही हो? परीशे ने नूर के हाथों से मोबाइल लेकर कॉल काटते हुए कहा, जबकि यहाँ की सूरत हाल देखते हुए पारिस ने फौरन अर्श मीर को अंदर आने का मैसेज किया। मेरी बात सुनो। परीशे ने नूर फातिमा का हाथ पकड़ा और कमरे के दूसरे हिस्से में ले जाते हुए आहिस्तगी से कहा, क्यों कर रही हो अंकल को कॉल? क्या कहोगी उन्हें? क्या ये कहोगी कि अहद वहाँ शादी कर चुका है? तुम? परीशे, जो नूर फातिमा को धीमे लहजे में समझाने की कोशिश कर रही थी, अर्श को अपने करीब रुकते देखकर खामोश हो गई। अर्श, जो पारिस के मैसेज पर दौड़ता हुआ अंदर आया था, इन दोनों के करीब आने पर उनकी आखिरी बात सुनकर निहाल हो गया। दिल पर पड़ा बोझ एकदम से हट गया था। दिल हल्का होते ही उसके होंठों पर एक दिलफरेब मुस्कुराहट आ ठहरी, जो नूर फातिमा के अंदर आग भड़का गई। एक तो अचानक आहत की बेवफाई की खबर और दूसरी तरफ अर्श मीर की शर्त जीतने की खुशी जो उसके चेहरे से अयां हो रही थी, देखकर नूर फातिमा के अंदर नफरतों का अलाव जलने लगा। भाई आप? परीशे यूं एकदम अर्श को यहाँ पाकर हैरान होती उससे इस्तफसार करने लगी। 2 मिनट परी, मैं नूर से बात करना चाहता हूँ। अर्श के कहने पर परीशे हाँ में सर हिलाती वहां से जाने ही लगी थी कि नूर फातिमा गोया हुई, मगर ना तो मैं तुमसे बात करना चाहती हूँ और ना ही ये निकाह करना चाहती हूँ। अगर तुम्हें अपनी इज्जत अजीज है तो इस निकाह से इनकार कर दो, वरना मैं ऐन निकाह के वक्त इनकार कर दूंगी। नूर फातिमा के जहर में डूबे लफ्ज वहां पर खड़े हर फर्द के साथ साथ उसके बाबा ने भी सुने, जो उसको निकाह के लिए बाहर अपनी दुआओं के साए में लेने आए थे। नूर? उनके लहजे से दबा दबा गुस्सा महसूस करके नूर फातिमा एकदम से उनकी जानिब मुतवज्जो हुई। बाबा? वो उनके हाथ थाम के गोया हुई। बाबा, मैं ये निकाह नहीं करूंगी। आप नहीं जानते ये कैसा शख्स है। ये बात बात करते अपनी बेबसी का एहसास होते ही उसकी आंखों से आंसू बह निकले। कैसा शख्स है ये? बताओ मुझे। मुझे भी तो पता चले कि कैसे शख्स से मैं आपका निकाह कर रहा। उनकी आवाज़ इतनी धीमी थी जो नूर फातिमा और उनके करीब खड़े अर्श के कानों तक बमुश्किल पहुंची, जिस पर बेअख्तियार नूर फातिमा की नज़र चेहरे पर परेशान कुन तासरात लिए खड़े अर्श से होती उससे कुछ फासले पर खड़ी परीशे पर ठहरी। इससे कबल के वो कुछ कहती, उसको सबा नूर और परीशे की वालदा कुछ खवातीन के साथ कमरे की जानिब आती नजर आईं, जिनके चेहरे कमरे का माहौल देखकर कुछ परेशान महसूस होने लगे। बताइए नूर। उनकी आवाज़ पर उसने फिर कमरे में मौजूद सब नफूस पर नज़र डाली और आखिर में उसकी नज़र परीशे पर आकर ठहर गई, जो परेशानी और फिक्रमंदी से उसकी जानिब देख रही थी। वही नज़र आखिरी नज़र साबित हुई और लबों से लफ्ज़ अदा हो गए, जो सबके चेहरों पर खुशी के फूल खिला गए, जबकि लफ्ज़ अदा करने वाले की रूह इन अल्फाजों पर बयान करने लगी और इस मातम की आवाज़ उसके कानों में बखूबी पहुंच रही थी, जबकि वो अल्फाज अभी तक इस कमरे की दरो दीवार में गूंज रहे थे। मुझे आपका हर फैसला कबूल है बाबा। आधा घंटा हो गया है इंतज़ार करते करते, लेकिन इन नवाबजादों का कुछ पता ही नहीं है। अगर प्रोफेसर के सामने इमेज ख़राब होने का डर ना होता तो कभी भी इन नवाबजादों के साथ प्रोजेक्ट ना करती, जिनको टाइम का ख्याल ही नहीं। एक तो हम उनको जानते भी नहीं, वरना खुद जाकर ढूंढते। हूर ने बाकी क्लास फेलोज को अपने अपने ग्रुप पार्टनर्स के साथ प्रोजेक्ट की प्लानिंग करते देखा तो गुस्सा करने लगी। आज इनको प्रोजेक्ट की प्लानिंग के लिए स्पेशल 1 घंटा दिया गया था। बाकी प्रोजेक्ट के लिए इन्हें अपने शेड्यूल से टाइम निकालना था। हौसले से दोनों अपने अपने नोट्स खोलकर उनको पढ़ने लगी, जब ही उन्हें इन दोनों का लैब में आने का पता न लगा। यार, क्या वो हमें जानती हैं? मेरा मतलब है कि उन्हें पता है कि उनका ग्रुप पार्टनर वो बना है जिनसे वो रैगिंग का शिकार होते हुए भागी थी। सारिम ने मीर से पूछा तो उसने लापरवाही से कंधे उचका दिए। मुझे नहीं पता, जाकर देख लेंगे खुद ही। मीर के तो मानो मुंह, कान और नाक से जैसे गुस्से से धुआं निकल रहा था और उसका बस नहीं चल रहा था कि इसमें नूर फातिमा को जलाकर भस्म कर दे। पहले की बातों को उसने बमुश्किल इग्नोर किया था कि उसे अपनी इमेज यूनिवर्सिटी में खराब नहीं करनी थी, वरना अगर कोई उसको ऐसा बोल दे तो वो उसको ऐसा सबक सिखाए कि उसकी 7 नस्लें याद करें। अब उसके साथ प्रोजेक्ट करते हुए उसने सोच दिया था कि वो उसकी किसी बात को बर्दाश्त नहीं करेगा और मुंह तोड़ जवाब देगा, जबकि सारिम बस यही सोच रहा था कि वो खुद बना लेगा प्रोजेक्ट,
کیونکہ 2 ماہ کے لیے بھی وہ کسی لڑکی کے ساتھ کام نہیں کر سکتا تھا۔ انہی سوچوں میں گم وہ دونوں ان کے قریب، ان کے سر پر جا کھڑے ہوئے۔ کسی کی موجودگی کا احساس ہو کر ان دونوں نے سر اٹھایا تو ان دونوں کو دیکھ کر حیرانی سے ایک دوسرے کو دیکھنے لگیں۔ مائی سیلف سارم مرتضیٰ اینڈ ہی از ارش میر، وی آر یور گروپ پارٹنرز۔ سارم نے دل پر پتھر رکھ کر تعارف کروایا، جبکہ میر تو باقی لیب کو یوں دیکھ رہا تھا جیسے لیب ہی دیکھنے آیا ہو۔ ان کے تعارف کروانے پر وہ دونوں پہلے ایک دوسرے کی جانب اور پھر ان کی جانب حیرت سے دیکھنے لگیں۔ ان کے ریئیکشن پر وہ دونوں سمجھ گئے کہ وہ دونوں نہیں جانتی تھیں کہ ان کا گروپ کس کے ساتھ بنا ہے۔ سینئرز کو سب سے پہلے سلام کیا جاتا ہے، پھر کوئی مینرز شو کیے جاتے ہیں۔ آپ لوگ تو ہمیں بس گھرتی ہی جا رہی ہیں۔ ان دونوں کو خود کو مسلسل گھرتا دیکھ کر سارم نے روپ ڈالا، جس پر وہ دونوں ہڑبڑا کر اٹھیں اور سلام کیا۔ نور فاطمہ تو میر کو دیکھ کر ابھی تک سکتے سے باہر ہی نہیں آئی تھی، اس لیے حور نے ان دونوں کو بیٹھنے کا اشارہ کیا۔ سارم اپنے روپ کا اثر حور پر ہوتا دیکھ کر دل ہی دل میں مسکراتا بیٹھا، اور میر نور فاطمہ کو سکتے سے خود کو گھرتے دیکھ خود بھی اس کو گھرتے بیٹھ گیا۔ سب کی طرح انہوں نے بھی سینئر گروپ پارٹنرز کے لیے جو چھوٹا سا تحفہ لیا تھا ان کی جانب بڑھایا، جسے ان دونوں نے بے دلی سے لے کر سائڈ پر پھینکنے کی طرح ڈال دیا۔ اس تحفے کو یونٹی گفٹ کہا جاتا ہے، جو جونیئر عقیدت کے طور پر اپنے گروپ پارٹنر سینئر کو دیتے تھے۔ نور فاطمہ نے دل ہی بھی دل میں شکر کیا کہ باقی سب کی طرح اس نے چاکلیٹس اور پھول کے بجائے پین گفٹ کیا، کیونکہ وہ دیکھ چکی تھی کہ اس کا گروپ پارٹنر بوائے ہے اور وہ ارش میر کو اس طرح کا تحفہ دینا بھی نہیں چاہتی تھی، لیکن اپنے تحفوں کی یہ بے قدری بھی ان کو نہ بھائی۔ پر دونوں گرلز نے ایک دوسرے کی جانب دیکھ کر لاپرواہی سے کندھے اچکا دیے۔ انہوں نے بھی تو بس فارمیلٹی نبھائی تھی۔ اگلے 2 منٹ گمبھیر خاموشی چھائی رہی، کوئی بھی ایک دوسرے سے بات کرنے کو تیار نہ تھا۔ اس کے اگلے 2 منٹ میں جب وہ چاروں لیب کی ہر چیز پر غور کر بیٹھے تو سارم ہی چڑھتے ہوئے بول اٹھا، میڈم اگر مراقبہ ہو گیا ہو تو جو 15 منٹ رہ گئے ہیں ان میں کچھ ڈسکس کرنے پروجیکٹ کا۔ سارم کی بات پر اس بات میں سر ہلا دی۔ حور اس کے ساتھ ڈسکشن کرنے لگی۔ میر اور نور آپس میں ڈسکس کرنے کے بجائے اپنے اپنے ہاتھوں میں موجود صفحے پر پروجیکٹ کی ڈیٹیلز پڑھنے لگے۔ اپنا کام مکمل کر کے مجھے 2 دن میں چیک کروا دینا۔ 5 منٹ بعد میر نے ایک کاغذ پر نور فاطمہ کو اس کے کام کی ڈیٹیلز اور طریقے لکھ کر دیے، اور اس کے کاغذ پکڑتے ہی وہ اس کو کچھ کہنے کا موقع دیے بغیر لیب سے باہر چلا گیا۔ اس کے اس ایٹیٹیوڈ کو دیکھتے نور فاطمہ نے بھی سر جھٹکتے اس کاغذ پر لکھی تحریر پڑھی اور پھر وہ کاغذ ڈسٹ بن میں ڈال دیا۔ اسے اس مغرور شخص کی مدد قطعاً ضرورت نہیں تھی، وہ خود ڈبل محنت کر لے گی لیکن اس کی مدد نہیں لے گی۔ نور فاطمہ کی انام بھی اس کا یہ انداز دیکھ کر جاگ اٹھی تھی۔ اگر مشکل ہوئی بھی تو وہ احد سے مدد لے گی، جو کہ نور فاطمہ سے 1 سال آگے تھا، کیونکہ 6 ماہ کے لیے جب وہ ملائیشیا عباد بھائی کی پاس گیا تھا تو 1 سال کا گیپ آ گیا تھا اس کی اسٹڈیز میں، لیکن وہ جانتی تھی اسے اس کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ تھوڑی دور بیٹھے حور اور سارم ابھی تک ڈسکشن کر رہے تھے۔ ہوگی ڈسکشن۔ میر کے جانے کے بعد 10 منٹ تک حور اور سارم ڈسکشن کرتے رہے۔ ابھی سارم کے اٹھ کے باہر جانے پر حور نور کی جانب آئی جو اسی کا ویٹ کر رہی تھی۔ پتہ نہیں سمجھتا کیا ہے خود کو، مجھے کہہ رہا تھا کہ میں محنت نہ کروں، وہ خود ہی سب کر کے مجھے بتا دے گا اور تیاری بھی کروا دے گا۔ اس کی باتوں سے تو لگ رہا تھا کہ وہ مجھے پتہ نہیں کتنا نالائق سمجھتا ہے، اور تو اور کہنے لگا کہ اس کے کام پر میرے گریڈز بھی بڑھ جائیں گے، جیسے احسان جتا رہا ہوں۔ میں نے تو صاف انکار کر دیا، میں اپنا کام خود کروں گی اور وہی چیک کرواؤں گی۔ اگر کوئی مسٹیک ہوئی تو وہ بے شک ٹھیک کر دے، لیکن میں پکا پکایا حلوہ نہیں کھاؤں گی، اور اگر زبردستی کی یا فضول بحث یا کیڑے نکالے میرے کام سے تو میں پروفیسر کو بتاؤں گی۔ صاف صاف بتا دیا میں نے اس کو۔ اتنی دیر سے بس یہی بحث کر رہا تھا۔ میں یہاں پڑھنے آئی ہوں، سیکھنے آئی ہوں، موج مستی کرنے یا ٹائم پاس کرنے نہیں آئی۔ اور بولنے پر آئی تو اپنی ساری بھڑاس نور کے سامنے نکالی۔ اور تم دونوں کی پلاننگ اتنی جلدی ہو گئی؟ خود کو تھوڑا ٹھنڈا کرنے کے بعد حور نے نور سے پوچھا، جس نے اسے کچھ نہ بتایا۔ کوئی ڈسکشن نہیں ہوئی؟ مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا کہ ہم اکٹھے پروجیکٹ کیسے کریں گے۔ میرا ہی گروپ اس ایٹیٹیوڈ کے بھرے ہوئے انسان کے ساتھ بننا تھا، نور جھنجھلاتے ہوئے کہنے لگی، جس پر حور نے پریشانی سے پوچھا، ہوا کیا ہے؟ کیا پھر لڑائی کی ہے اس نے؟ اگر ہمیں اس کا نام پتا ہوتا تو تمہارے لیے پروفیسر سے بات کر لیتے۔ جب انہوں نے پوچھا کہ ہمیں کوئی مسئلہ تو نہیں، اور اب تو ہم پروفیسر سے بھی بات نہیں کر سکتے۔ حور کی بات پر نور نے سر جھٹکا اور بولی، پروفیسر سے کیوں کہیں، کچھ جیسا چل رہا ہے چلنے دو، میں اپنا ورک پورا کر لوں گی۔ اگر اس کو انٹرسٹ ہوا تو دیکھ لے گا، اگر گریڈ کم بھی ہو گئے تو میں باقی سبجیکٹس میں ڈبل محنت کر کے اوور آل گریڈز مینیج کر لوں گی، نور نے کہا، اور ساتھ ہی اس کا رویہ بھی بتایا، جسے سن کر حور کا منہ حیرت سے کھل گیا اور وہ بھی نور کی بات سے متفق ہوئی۔ کہاں ہے وہ پیپر؟ حور نے پوچھا۔ میں نے ڈسٹ بن میں ڈال دیا ہے۔ نور کے ڈسٹ بن کی طرف اشارہ کرنے پر حور نے حیرت سے پوری آنکھیں کھولیں اور پھر ہنسنے لگی۔ خوب جمے گی جب مل بیٹھیں گے 2 غسیلے لوگ۔
हूर के कहने पर नूर ने आंखें छोटी करके उसको घूरा और फिर खुद भी शरारत से बोली, खूब जमेगी जब मिल बैठेंगे, जिद्दी दो। नूर फातिमा ने हूर और सारिम के जिद्दी होने पर चोट की तो दोनों खिलखिलाकर हंस गईं। थक गए आज तो। आखिरी क्लास के खत्म होते ही वो दोनों क्लासरूम से बाहर आईं तो हूर गहरा सांस भरते बोली, चलो कुछ खाते हैं, भूख भी लग रही है। नूर फातिमा के कहने पर हूर ने ना में सर हिलाया और कहा, आखिरी क्लास के बाद तो हम घर जाकर नहीं खाते, या लगता है आंटी ने आज टीने बनाए होंगे। हूर के कहने पर नूर फातिमा बस मुस्कुराने लगी तो हूर को तशवीश हुई। खैरियत है, ये मुस्कुराया किस खुशी में जा रहा है? हूर ने आंखें छोटी करके उसको घूरते गोया तफ्तीश की, लेकिन जवाब में भी बस नूर फातिमा मुस्कुराई तो वो चिढ़ती उसका रास्ता रोकती उसके आगे आकर खड़ी हो गई और हाथ हिलाकर पूछने लगी, आज आहद की क्लास 2 घंटे बाद होनी है तो वो बस यूनिवर्सिटी पहुंचने वाला है, तो लंच साथ करेंगे और तुम्हें भी साथ ही करना है लंच। नूर के बताने पर हूर ने ओह की शक्ल में होंठों को गोल किया और फिर गिला करने लगी, अकेले अकेले, चलो मैं भी मिलते हुए घर चली जाऊंगी। लंच तुम लोग ही करना, मैं किसी की प्राइवेसी में नहीं घुसती और कैंटीन का वही घिसा पिटा खाने से बेहतर है कि कहीं अच्छी जगह जाकर लंच कर लो। हूर ने एक अदा से कहा तो नूर ने उसे हल्का सा कंधे पर झापड़ रसीद किया। बदतमीज, तुम्हें क्या लगता है कि मंगनी हो गई है तो हम कहीं भी घूमते फिरते हैं? नहीं जी, मंगनी के बाद से आज तक हम कभी बाहर नहीं मिले। बाबा को नहीं पसंद ये सब, ना ही आहत की मामा को पसंद है। मोबाइल नंबर तो हैं एक दूसरे के, लेकिन मोबाइल पर आजकल के कपल की तरह बात भी नहीं करते, बस काम की बात, और खैरियत तो एक दूसरे की वैसे ही पता चल जाती है क्योंकि पड़ोस में ही तो रहते हैं। आज मैंने प्रोजेक्ट से मुतल्लिक एक सवाल पूछा था तो उसने कहा कि आज क्लास जल्दी है तो वो जल्दी आकर गाइड कर देगा, और मैंने हाँ भी इसलिए की कि तुम साथ होगी और तुम्हें भी थोड़ी गाइडनेस मिल जाएगी, इसलिए तुम भी यहीं हमारे साथ लंच करोगी, समझी? नूर की बात समझती हुर भी सर इस बात में हिलाती उसके साथ कैंटीन की जानी बढ़ गई। कुछ देर के बाद नूर फातिमा को आहद कैंटीन में दाखिल होता नजर आया तो नूर फातिमा ने हाथ हिलाकर उसे अपनी मौजूदगी का बताया। नूर के हाथ हिलाने पर हूर ने मुड़कर देखा तो हैरत से आंखें वाह हो गईं। आहद के करीब आते ही वो हैरत और सताइश में बदल गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं आप? आहद ने नूर फातिमा के करीब पड़ी चेयर पर बैठते उससे पूछा। वालेकुम सलाम, अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक, और तुम? ये मेरी दोस्त हूर अब्बास, नूर फातिमा ने पूछने के साथ हूर का तारुफ भी करवाया, जिस पर सर हिलाते उसने हूर से पूछा, कैसी हैं आप सिस्टर? आहद के लहजे की शियास्तगी ने हूर को काफी मुतासिर किया। मुतासिर तो वो उसकी खूबसूरती से भी हुई थी। दराज कद, सुर्ख सफेद पठानों जैसा रंग, गोल्डन ब्राउन बाल, लाइट ब्राउन आंखें, तीखे नक्श जो पठानों से मैल नहीं खाते थे। हूर ने आज से पहले इतनी खूबसूरती नहीं देखी थी। ये फिर सूरत के साथ साथ सीरत का भी कमाल था। अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक। भाई आप पठान हैं? हूर ने सोते ही पूछ भी लिया, जिस पर वो हंस पड़ा। नहीं सिस्टर, मेरी मामा के नाना पठान थे। आंटी, आहद की मामा भी ऐसी ही हैं, पठान लगती हैं, लेकिन रियान भाई जो आहद के बड़े भाई हैं वो इनसे बिल्कुल उलट हैं, वो बिल्कुल पठान नहीं लगते। नूर ने हूर को बताया तो उसने इस बात में सर हिलाया। क्या लेंगी आप गर्ल्स? आहद ने उनसे पूछकर ऑर्डर किया, जबकि हूर मजीद सवालात की पटारी लिए हाजिर हो गई। वैसे भाई अब बताएं कि आप लोगों की मंगनी लव मंगनी? हूर की शरारत भरे सवाल को सुनकर आहद मुस्कुराया। मेरी तरफ से लव मंगनी थी और इनकी तरफ से अरेंज। आहद ने नूर फातिमा की जानिब इशारा किया। आपको मेरी दोस्त कब कहाँ कैसे अच्छी लगी? ये तो मुझे नूर ने बताया कि कॉलेज में 2 साल आप लोगों ने साथ पढ़ा है, लेकिन इन 2 सालों में आपने भनक भी नहीं पड़ने दी नूर को, और लास्ट डे आपने अपनी फीलिंग्स बताने के बाद अपनी मामा पापा को इसके यहाँ भेज दिया। बाकी जो रह गया वो आप बताएं। आहद हूर की बात सुनकर दिलकशी से हंसा। जी सिस्टर, जो नूर ने कहा है वही हुआ था। सेकेंड ईयर के लास्ट में एक सिंगिंग कंपटीशन हुआ था, उन्होंने इसमें हिस्सा लिया था। मैं इससे पहले बस इन्हें शायद बहुत ज़्यादा जानता भी नहीं था। सिंगिंग कंपटीशन वाले दिन ही बस ये मुझे अच्छी लगी, लेकिन मैंने अपनी तक ही रखा अपनी फीलिंग्स को। जब दिल जिद पर अड़ गया तो कॉलेज के लास्ट डे मैंने इनको बताया और मामा पापा को भेजने की इजाज़त मांगी, तो इन्होंने ये कहकर जान छुड़ाई कि जो इनके मामा पापा की मर्जी। लेकिन फिर मैंने भी मामा पापा को भेजकर इनको अपने नाम करवा लिया। आहद के बताने तक वेटर भी ऑर्डर ले आया था। कुछ देर के लिए खामोशी छा गई। इसके साथ ही हूर ने नूर को कड़े तेवरों से घूरते इस्तफसार किया। सिंगिंग कंपटीशन का तो तुमने मुझे नहीं बताया, और मैंने कई बार तुम्हारी आवाज़ की तारीफ की है कि तुम्हारी आवाज़ काफ़ी अच्छी है, लेकिन तुमने तब भी मुंह से भाप नहीं निकाली कि तुम सिंगिंग करती हो। जी सिस्टर, इनकी सिंगिंग आप कभी सुनेंगी तो मज़ीद अच्छी लगेगी। हर सिंगिंग कंपटीशन जीतती हैं। आहद के बताने पर हूर ने बर्गर का बाइट ऐसे लिया जैसे दांतों के दरमियान नूर की गर्दन हो, साथ साथ गुस्से से घुरा भी। मुझे भी करके दिखाओ सिंगिंग अभी इसी वक्त। हूर ने न रूठे लहजे में गोया ऐलान किया कि हुक्म अदूली की कोशिश भी ना की जाए। यूनिवर्सिटी में सिंगिंग की इजाज़त नहीं है। नूर के बताने पर आहद ने भी तायद की।
यूनिवर्सिटी का जो पिछला ग्राउंड है वो इस वक्त तक खाली हो जाता है। इवनिंग क्लासेस में कोई गैप नहीं होता, इसलिए लंच के बाद तुम वहाँ मुझे सिंगिंग करके दिखाओगी। मैं तुम्हारी आवाज़ की मजीद फैन होना चाहती हूँ। हूर के कहने पर नूर ने मिन्नती अंदाज में उसको देखा और एक ख्याल आने पर बोली, गिटार तो है ही नहीं, उसके बगैर कैसे करूंगी? मैं तो गिटार के साथ ही करती हूँ बस। नूर के बहाने पर हूर झट आहत से पूछने लगी, भाई अभी कहीं से गिटार मिल जाएगा? हूर के पूछने पर आहत ने नूर की जानिब देखा ही था कि हूर फिर बोल उठी, नूर की तरफ मत देखें और सच सच बताए। इससे पहले कि नूर आहत को कोई इशारा करती, हूर ने पूछा। आहत ने नूर को देखते चिड़ाती मुस्कुराहट के साथ सर असबात में हिलाया। मेरी दोस्त के पास है, मैं उसे मैसेज कर देता हूँ, आते हुए लेता आएगा। आहत के कहने पर नूर ने उसको खून आशाम नजरों से घूरा, जबकि हूर खुशी से बोली, हाँ तब तक हम लंच भी कर लेंगे और जो डिस्कशन करनी थी वो भी हो जाएगी। हूर की बात पर आहत ने मुस्कुराते हुए तायद की और हल्की फुल्की गपशप के साथ लंच खत्म किया और प्रोजेक्ट के बारे में डिस्कशन करने लगे। आहत ने चीदा चीदा पॉइंट्स उनको नोट करवाए, कुछ ट्रिक्स बताई जिस पर वो दोनों उसकी मशकूर हुई। थैंक यू भाई, आपने काफ़ी हद तक काम आसान कर दिया है। हूर के तशक्कुराना लहजे में कहने पर वो मुस्कुरा दिया और नूर से मुखातिब हुआ, आपको समझ आ गई? अगर कुछ पूछना है तो पूछ लें। हाँ सब समझ आ गई है, अगर कुछ हुआ और जो समझ ना आया तो तुमसे ही पूछूंगी। नूर के कहने पर हूर ने आंखें छोटी करके उसको देखा, जिस पर नूर ने इशारे से पूछा कि क्या हुआ? भाई आप नूर को आप कहते हैं और नूर आपको तुम कहती है, इस बात की लॉजिक समझ नहीं आई मुझे। हूर के सवाल पर नूर ने उसे आंखें दिखाई। सिस्टर, इनसे लव से ज्यादा मैंने रिस्पेक्ट मंगनी की है, इसलिए कि इनको तुम कह ही नहीं सकता मैं। आहत के लहजे में इतनी रिस्पेक्ट महसूस करके हूर को नूर पर रश्क आया, जबकि नूर की आंखों में भी अकीदतमंदाना तासरात उभरे। और आप मैम, आप क्या कहेंगी इस मामले में? हूर ने नूर से तफ्तीश की। शुरू से ही तुम कहती थी तो आदत हो गई। मंगनी के बाद जब आदत के बदलने की कोशिश की तो उसने मना कर दिया, तो बस आदत है। नूर के कहने पर हूर ने आहत को ऐसे देखा जैसे कहा हो कि क्यों मना किया? इनके मना से इनके मुंह से आप पराया पराया लगता है, इसलिए मुझे ये तुम कहती ही अच्छी लगती हैं। चले, दोस्त का मैसेज आया है, वो यूनिवर्सिटी पहुंच गया है। मैंने उसको पिछले ग्राउंड में आने का कहा है, चले हम भी वहीं चलते हैं। आहत बताते साथ उठा तो वो दोनों भी उठ खड़ी हुई और अपने अपने बैग्स उठाकर उसके साथ पिछले ग्राउंड की जाने बढ़ गईं। हाथ दो नूर। अपनी सोचों में गुम बेजान वजूद की तरह वो सबा नूर के साथ स्टेज की जानिब आ रही थी। नजरें जमीन पर होने के बावजूद उसके कदम जमीन पर नहीं जम रहे थे। स्टेज के करीब पहुंचते ही जब अर्श ने हाथ आगे बढ़ाया तो खालिया जहनी के आलम में उसकी जानिब देखने लगी। खाली खाली आंखें हर एहसास से आ रही थीं। उसको यूं साख्त देखकर सबा नूर ने धीरे से उसके कंधे पर हाथ का दबाव डालते हुए कहा, जिस पर वो होश में आई। अर्श का बढ़ा हुआ हाथ देखकर गुस्से और बेबसी की एक लहर उसके दिल में उठी और इससे कबल के वो इस गुस्से के सबब उसका हाथ झटक कर खुद चली जाती, उसकी नज़र अर्श के कुछ फासले पर खड़े परीशे और जैन पर पड़ी, जो दिलचस्पी से उनकी जानिब देख रहे थे। वहां से होते हुए उसकी नज़र जब अर्श के पीछे खड़े अपने बाबा पर पड़ी तो उसका हाथ निकान के अंदाज में आगे बढ़ा, जिसे अर्श ने गर्मजोशी से थामते हुए उसको स्टेज पर चढ़ने में मदद की। स्टेज पर चढ़ते ही उसने नामहसूस अंदाज में फौरन अपना हाथ छुड़ाया और स्टेज पर लगे झूले पर बैठ गई। दोनों कपल के बैठते ही कैमरामैन अपना कैमरा लेकर हाजिर हो गया और इनके साथ ही मौलाना साहब भी स्टेज पर तशरीफ ले आए। पहले वो परीशे और जैन की जानिब गए और वहां इजाब कबूल की कार्रवाई शुरू की। दोनों का शौक अंदाज में कबूल है कहना। जब नूर फातिमा की समातों से टकराया तो एक दर्द की लहर उसके दिल में उठी। इस दिन के कितने ही सपने सजाए थे उसने और आहत ने। इसका दिल भी अभी तक आहत की बेवफाई कबूल नहीं कर पा रहा था। उसका आहत ऐसा तो ना था, वो तो उससे इतना एहतराम से बात करता था, कितनी चाहत होती थी उसके लहजे में। कभी एक लम्हे के लिए भी उसके दिल में ये ख्याल नहीं आया था कि आहत कभी बदलेगा। 1.5 साल से राब्ता ना होने के बावजूद भी ये सोच आते ही वो बेचैनी से उठने ही लगी थी कि मौलाना साहब को अपनी जानिब आते देखकर उसकी सांस सीने में ही कहीं अटक गई। दिल में उठता शूर इतना तेज था कि मौलाना साहब की आवाज़ सुनना भी कानों के लिए मुहाल हो गया और जहन यकदम जैसे मफलूज होकर रह गया। नूर बेटा जवाब दे, मौलाना साहिब को उसके पापा जो निकाह की कार्रवाई के दौरान उसके साथ बैठे थे उसको यूं खामोश बैठा देखकर कहने लगे, जिस पर वो बोझल पलकें उठाकर नासमझी से उन्हें की जानिब देखने लगी। उनको दोबारा इशारा करने पर उसकी दाईं आंख से एक आंसू टूटकर गिरा और सर मिकान के अंदाज में हाँ में हिला, जिस पर साथ बैठे अर्श की सुकून भरी सांस की आवाज़ उसके कानों से टकराई। उसके हाँ में सर हिलाते ही मौलाना साहब ने दोबारा अपने कलमात दोहराने शुरू किए तो उसका जहन बेदार होने लगा
اور उसको हकीकत का अदराक करवाने लगा और हकीकत से आशना होने के लिए उसके जहन के पर्दे पर फिर से माजी के मनाजिर लहराने लगे और वहां मौजूद सब बेचैनी से उसके जवाब के मुंतजिर बैठे थे। आज के प्रैक्टिकल ने इन सब को थका डाला था और जब वो लोग थक जाते तो यूनिवर्सिटी के पिछले ग्राउंड का रुख करते थे, क्योंकि वहां रश ना होने के बराबर होता था। तो वो सब बेतकल्लुफी से वहां नीम तराश होकर थकन उतार लेते थे, जबकि लड़कियां दरख्त के साथ टेक लगाकर बैठ जाती थीं। आज वो इतने थके हुए थे कि इन सबसे बोलने से भी नहीं हो रहा था, वरना जहां वो सब इकट्ठे होते थे वहां रौनक लग जाती थी। जब वो इस ग्राउंड में आए तो एक भी नहीं था, बस कुछ फासले पर दो लड़कियां और दो लड़के बैठे हुए बातें कर रहे थे। काफी फासला होने पर पता नहीं चलता था कि कौन बैठा है। दोनों लड़कों के चेहरे तो दिख रहे थे, लेकिन लड़कियों की उनकी जानिब पुश्त थी। और वैसे भी वो सब इतना थके हुए थे कि उन्होंने इतना गौर ही नहीं किया। हनान, जैन और सारिम अपने अपने बैग्स को तकिया बनाकर घास पर ही लेट गए। हयान और मीर भी करीब लगे दरख्त के साथ टेक लगाकर बैठ गए। पारिस और फिजा भी एक दूसरे के कंधे पर सर रखकर बैठ गईं। इनमें से बस अफसा थी जो एक्टिव बैठी थी, बल्कि इर्द गिर्द का जायजा भी ले रही थी। कुछ फासले पर बैठे लड़के उसको साफ दिखाई दे रहे थे, जो किसी बात पर हंस रहे थे। उनमें से किसी का भी ध्यान उन पर नहीं गया था अब तक, क्योंकि 8 लोगों के होने के बावजूद वहां खामोशी छाई हुई थी। इनमें से एक सुर्ख और सफेद रंगत और गोल्डन बालों वाले लड़के को देखकर बेसाख्ता अफसा के मुंह से माशाअल्लाह निकला, जिस पर पारिस और फिजा भी उसकी जानिब मुतवज्जो हुई। लड़के कुछ दूर बैठे थे, तभी उन तक अफसा की सरगोशी नुमा आवाज नहीं पहुंची थी। अचानक फिजा में गिटार के तारों के उभरे सुर उन सब के हवास अलर्ट कर गए। गिटार के सुरों के साथ साथ एक सुरीली आवाज का इजाफा हुआ तो सब उठकर आवाज की जानिब देखने लगे। जो लेटे हुए थे वो भी उठकर बैठकर देखने लगे। आवाज थी के जादू। ऐसा लग रहा था कि अल्फाज हवा में तैरते उन तक आ रहे हैं और इनके कानों में खुशनुमा सरगोशियां करते उनको सुरों के एक नए जहां में ले जाते हैं, जहां वो मदहोश होकर बस उन सुरों के जहान की सैर कर रहे हैं। तकरीबन 5 मिनट बाद आवाज आना बंद हुई तो वो सब जैसे होश में आए। सबके चेहरों पर सताइश कुन तासरात थे और अब इन सब के चेहरों से लग रहा था कि वो सब जानना चाहते हैं कि कौन है इस सुरीली आवाज की मालिक। काफी गौर करने पर भी जब किसी को नजर न आया तो फिजा खामोशी से अपनी जगह से उठी। उसका इरादा वहां जाकर उस लड़की से मिलने का था। थोड़ा करीब आने पर जैसे ही उसे इस गिटार वाली लड़की का चेहरा दिखाई दिया, वो वहीं रुक गई और किसी को एहसास दिलाए बगैर वापस मुड़ गई। फिजा को ऐसे मुड़ते देखकर सब सवालिया नजरों से उसकी जानिब देखने लगे। गिटार वाली लड़की मीर की ग्रुप पार्टनर है। फिजा वापस अपनी जगह पर बैठते हुए आराम से बोली, जिस पर सबके चेहरों पर 2 सेकंड के लिए शौक के और फिर सताइश भरे तासरात आए। सबके सताइश भरे तासरात देखकर अफसा को जलन का शदीद एहसास हुआ और ये एहसास तब बढ़ा जब उसने मीर के तासरात में भी सताइश नोट की। क्या उसको पता नहीं है कि यूनिवर्सिटी में सिंगिंग और गिटार की इजाजत नहीं है, सिर्फ फंक्शंस पर ही इसकी इजाजत मिलती है। अफसा के कहने पर सबको याद आया, वरना तो वो इस खूबसूरत आवाज में खोए हुए थे। और मीर, तुम्हें तो इन्हें पूछना चाहिए कि वो बिना इजाजत यहाँ गिटार क्यों बजा रहे हैं। तुम तो हेड हो, तुम्हारी ड्यूटी है ये। हयान ने भी अफसा का साथ दिया। छोड़ो यार, अभी कुछ मत कह, जब प्रोजेक्ट के लिए इकट्ठे होंगे तो आराम से समझा देना। और ये कोई पहली नहीं है जिसने रूल तोड़ा हो। रोजाना कई लोग हर तरह का असूल तोड़ते हैं। वैसे भी मीर हर मसले को नरमी से संभालता है, इसको भी कल समझा देना। हनान जानता था कि इस तरह प्रेशराइज करने पर मीर का गुस्सीला मूड ऑन हो जाएगा और अगर जवाब में नूर फातिमा ने भी कुछ कह दिया तो यहाँ तो तमाशा लग जाएगा, क्योंकि मीर नादानस्ता तौर पर इस मसले को पर्सनल ले रहा था और अफसा और हयान उसको प्रेशराइज कर रहे थे और वो अब इन दोनों को भी अकेले में समझाने का इरादा रखता था। ये दोनों शायद इस लड़की को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि अगर मीर किसी को लेकर पर्सनल हो जाता तो फिर आखिर तक इस चीज का पीछा नहीं छोड़ता। कहाँ जा रहा है? मीर को बगैर जवाब दिए उठकर खड़े होते देख हनान ने पूछा। मैं इस वक्त भी अच्छे से संभाल सकता हूँ मामला, और ये मेरी ड्यूटी भी है। ये कहते हुए वाकई मीर का लहजा नरम था, लेकिन फिर भी सारिम उठ खड़ा हुआ। मैं भी साथ चलता हूँ, मेरी भी ड्यूटी है। सारिम के कहने पर मीर ने सर हिलाया और वो इन चारों के पास पहुंचे तो सारिम ने सलाम किया, जिस पर वो चारों सलाम का जवाब देते उनकी जानिब मुतवज्जो हुए। मिस, क्या आप नहीं जानती कि यूनिवर्सिटी में गिटार और सिंगिंग सिर्फ कुछ खास मौकों पर ही अलाउ की जाती है और आप बगैर इजाजत के खुलेआम सिंगिंग कर रही हैं? मीर की पुरतबिश लहजे पर आहत की भवें नागवारी से ऊपर को उठी। इससे पहले कि नूर फातिमा जवाब देती वो बोल उठा, आप कौन हैं और क्यों पूछ रहे हैं? लहजे में शियासगी बरकरार थी। अगर आप हमें नहीं पहचानते तो आप लोग इस यूनिवर्सिटी में क्या कर रहे हैं? आप लोगों को गार्ड ने अंदर कैसे आने दिया? मीर ने आहत और उसके दोस्त को कड़े तेवरों से घुरते हुए तफ्तीश की। हम भी इस यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स हैं। इवनिंग क्लासेस होती हैं हमारी। आई थिंक आप स्टूडेंट फेडरेशन के हेड हैं। आहद ने अब भी नरमी से जवाब दिया। मीर सीनियर था, इसलिए वो उसको कुछ कह नहीं सकता था। जी हाँ, और ये हमारी ड्यूटी है पूछना। अपना थोड़ा तारुफ करवा। और अगर आप लोगों की इवनिंग क्लासेस होती हैं तो मॉर्निंग बैच के साथ क्या कर रहे हैं? सारिम ने आराम से पूछा। वो अपने सामने खड़े
लड़की की खूबसूरती से खासा मुतासिर हुआ था। मेरा नाम अहद अली है और ये मेरा दोस्त है फाइज मुस्तफ़ा। हम इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग के सेकेंड ईयर में हैं। मॉर्निंग बैच के साथ यहाँ क्या कर रहे हो और गिटार की एंट्री गेट से कैसे हुई? अभी अहद बोल ही रहा था कि मीर उसकी बात काट कर बोला। अंदाज थानेदारों जैसा था। गिटार प्रोफेसर की इजाजत से लाया हूं मैं, फाइज ने कहा। नूर फातिमा मेरी फियांसी हैं और हूर सिस्टर इनकी फ्रेंड। उनकी फरमाइश पर ही बस 5 मिनट के लिए नूर फातिमा ने सिंगिंग की है। आगे से ध्यान रखा जाएगा। यूनिवर्सिटी के असूलों का बेफिक्र रहिए। अहद की गैर मामूली खूबसूरती से तो अर्श मीर भी मुतासिर हुआ था, जो कि उसने जाहिर न होने दिया, लेकिन उसके लहजे की शाइस्तगी का वो कायल हो गया था। ओके, बी केयरफुल फॉर द नेक्स्ट टाइम। मीर का लहजा भी खुद ब खुद धीमा हो गया। मिस, आज 2 दिन गुजर चुके हैं, लेकिन आपने मुझे प्रोजेक्ट का काम नहीं चेक करवाया जो मैंने कहा था। आहद से रुख नूर फातिमा की तरफ मोड़ते उसका लहजा फिर से तुर्श हो, जो सबने शिद्दत से महसूस किया। एक्चुअली वो क्या है ना कि आप इस पेज पर लिख कर नहीं गए कि काम आपको कब और कहाँ चेक करवाना है। नूर फातिमा ने भी हर लफ्ज चबा चबा कर बोला। नूर फातिमा की बात पर मीर के चेहरे पर फैलता तैश किसी की नजरों से भी मख्फी ना रहा। मिस, सेम ही डिपार्टमेंट है। अब सीनियर तो जूनियर के पास आने से रहा, या फिर अभी तक काम ही मुकम्मल नहीं हुआ? हालांकि थोड़ा सा काम था, बाकी का भी अभी रहता है। काम तकरीबन मुकम्मल है। आप मुझे बता दें कल कब और कहाँ आपको अप्रोच करना चाहिए, ताकि आपको काम दिखा सकूं। नूर फातिमा ने भी लिहाज ना रखा। वो पेज दें मुझे, ताकि मैं डिटेल में लिख दूं कि आप मुझे कब कब और कहाँ कहाँ अप्रोच कर सकती हैं। मीर ने भी उसकी बात पकड़ी। बाकी सब तो जैसे खामोश तमाशाई का रोल अदा कर रहे थे। समझ नहीं आ रहा था कि किसको समझाएं। वो पेज मैंने डस्टबिन में डाल दिया था। नूर फातिमा की मासूमियत और लापरवाही से कहने पर सबने हैरानी से उसे देखा, जबकि मीर का चेहरा गुस्से से लाल हुआ। तो ठीक है, फिर जब आप खुद सब मैनेज कर सकती हैं तो फिर सब करके ही मुझे दिखाइएगा। गुस्से से कहता पांव से जमीन को ठोकर मारता वो अपने बैग की जानिब गया और बैग उठाता यूनिवर्सिटी की पार्किंग की जानिब बढ़ गया। सारिम भी बिना कुछ कहे उसके पीछे गया, जबकि आहद की हैरान कुन नजरें देखते उसने सारी तफसील उसे बताई, क्योंकि वो जानता था कि नूर फातिमा ऐसा कर ही नहीं सकती। चलो, अब प्रोजेक्ट में जो भी मदद चाहिए हो तो मुझसे लेना और काम मुकम्मल करके उसे चेक करवा देना आप, और आइंदा से इग्नोर करें आप इन्हें। ऐसे एक दूसरे से तल्ख होना अच्छी बात नहीं है। तालीम हमें लड़ाई झगड़ा नहीं सिखाती। चले, अब हमें चलते हैं। क्लास में 10 मिनट रह गए हैं, आप लोग भी घर जाएं। आहद ने नरमी से नूर फातिमा को समझाया और अल्लाह हाफिज कहते फाइज के साथ क्लास की जानी बढ़ गया और वो दोनों भी सर हिलाती बाहर की जानी बढ़ गईं। कैंटीन चलें या लाइब्रेरी? हूर ने क्लासरूम से बाहर आते हुए पूछा। अगली क्लास में अभी 1 घंटा है, तो 15 मिनट तक कुछ खा लेते हैं, फिर लाइब्रेरी जाकर असाइनमेंट मुकम्मल कर लेंगे। वैसे भी काफ़ी काम हो चुका है असाइनमेंट पर, आज ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। नूर के कहने पर हूर ने भी असबाब में सर हिलाया और दोनों कैंटीन की जानी बढ़ गईं। आज भाई काफ़ी नरम मिजाज के हैं, लगता है उनकी पूरी फैमिली ही ऐसी है। ऑर्डर करने के बाद वो लंच का वेट कर रही थी कि अचानक हूर ने पूछा। नहीं, अब ऐसी भी बात नहीं। आहद की मामा काफ़ी सख्त मिजाज की हैं, हमारे पड़ोसी भी हैं। आहद लोग तो मेरे घर वाले काफ़ी अच्छे से जानते हैं इन्हें। रिश्ता जब लेकर आए थे तब भी कोई ख़ास गर्मजोशी नहीं थी उनके लहजे में। मैंने फिर आहद से बात की तो वो कहने लगे कि इनकी मामा ने इनके लिए अपनी भांजी को सोच रखा था, लेकिन मैं वहाँ नहीं करना चाहता था, तो बस मेरी जिद पर यहाँ आई हैं। कुछ अरसे में ठीक हो जाएंगी। नूर ने थोड़ा वक्फा लिया तो हूर ने फौरन सवाल दाग दिया। फिर ठीक हुई वो और तुम्हारे घर वाले मान गए? हूर की बेचैनी से पूछे गए सवाल पर नूर ने गहरी सांस भरी और बोलना शुरू किया। नहीं, वो अब भी वैसी ही हैं जैसे मंगनी के वक्त 1.5 साल पहले थीं, और मेरे घर वाले भी इस मंगनी के हक में नहीं थे। इन्हें आहद की मामा का मिजाज नहीं पसंद था और अब तो मजीद खराब था, तो इसलिए उन्हें तामुल था इस रिश्ते पर। लेकिन आहद के बाबा अच्छे मिजाज के हैं, तो उन्होंने तसल्ली दिलाई सबको। तो फिर रिश्ता कैसे हुआ? नूर की बात काटते हुए हुर ने अपना सवाल पूछा। आहद की तरफ से इसरार करने पर उनकी फैमिली 3 बार पूछने आई, तो मामा ने मुझसे पूछा कि मैं क्या चाहती हूँ, और तुमने फौरन उनके हक में बोला होगा। हूर के दोबारा बात काटने और अपने ख्याल बयान करने पर नूर बेसख्ता हंस दी। यार, पहले मेरी पूरी बात तो सुन लो, फिर बोलना। नूर के कहने पर हूर ने मुंह पर उंगली रखकर उसे बोलने का इशारा किया, जिस पर हंसते हुए वो गोया हुई। नहीं, मैंने फैसला मामा बाबा पर छोड़ दिया। बस एक राय दी कि उनके बिल्कुल उलट मिजाज के हैं आहद। बस फिर थोड़ा सोचने और भाइयों से मशवरे के बाद उन्हें हाँ कर दी गई। तुम्हारे भाई? नूर की बात खत्म होते ही हूर का एक और सवाल हाजिर था। हाँ ना, हम 4 बहन भाई हैं, मुझसे बड़े 3 भाई हैं और मैं इकलौती बेटी हूँ। हमाद भाई जो मुझसे 10 साल बड़े हैं, वो अमेरिका होते हैं और शादी के 1 साल बाद भाभी को भी साथ ले गए थे और अब परमानेंट वहीं शिफ्ट हो गए हैं। परी उनकी ही तो बेटी है जिसकी मैंने तुम्हें तस्वीर दिखाई थी।
پھر عباد بھائی جو مجھ سے 8 سال بڑے ہیں، وہ ملائیشیا ہوتے ہیں، پہلے وہ کراچی ہوتے تھے جاب کے سلسلے میں، اب کمپنی والوں نے ان کی ٹرانسفر ملائیشیا والی برانچ میں کر دی ہے اور فیملی ویزا بھی دیا، تو ابھی 2 سال پہلے ہی بھابھی اور راہم کے ساتھ وہاں شفٹ ہو گئے ہیں۔ پھر فرجاد بھائی جو مجھ سے 7 سال بڑے ہیں، وہ اسکالرشپ پر پڑھنے UK گئے ہیں اور ان کی PhD مکمل ہونے میں 6 ماہ رہتے ہیں۔ UK جانے سے پہلے ہی ہم نے ان کی شادی کر دی تھی، تو شادی کے 1 ماہ بعد وہ اور بھابھی UK چلے گئے، پیچھے رہ گئی میں اور ماما بابا بس۔ نور نے تفصیلاً سب کے بارے میں بتایا۔ تو تم کون سے ملک جاؤ گی؟ حور کے پوچھنے پر نور فوراً بولی، میں ماما بابا کو چھوڑ کر کہیں نہیں جاؤں گی۔ نور کی بات سنتے ہی حور ہنستے ہوئے بولی، منگنی تو کروا لی اور اب کہہ رہی ہو کہ چھوڑ کے نہیں جاؤ گی؟ حور کے کہنے پر نور سموسہ چھوڑ کر فوراً بولی، جب تک میں شادی کروں گی تب تک فرجاد بھائی واپس آ جائیں گے، اور اگر لیٹ ہو گئے تو تھوڑا انتظار کر لیں گے ان کے آنے کا۔ چلو سب اچھا ہوگا انشاءاللہ، اب چلیں لائبریری۔ نور جذباتی ہوئی تو حور نے بھی بات بدل دی، ہاں بس سموسہ ختم کر لوں پھر چلتے ہیں، اور تم نے کبھی نہیں بتایا اپنی فیملی کے بارے میں۔ نور کو یاد آیا تو اس نے پوچھا، کچھ ہے ہی نہیں بتانے کو، کیا بتاتی پھر؟ حور کے کہنے پر نور حیرت سے اسے دیکھتے پوچھنے لگی، کیا مطلب؟ کھل کر بولو۔ کچھ خاص نہیں، میری ماما کا انتقال جب میں 2 سال کی تھی تبھی ہو گیا تھا۔ جب میں 4 سال کی ہوئی تو دادو نے بابا کی دوسری شادی کر دی۔ 1 سال تک وہ میرے ساتھ ٹھیک رہیں، ہمنا کی پیدائش کے بعد میں انہیں بوجھ لگنے لگی تو انہوں نے میری ساری ذمہ داری دادو پر ڈال دی۔ یہ ساری پڑھائی میں نے دادو کے دم پر ہی کی ہے، ورنہ ماما کا بس نہیں چلتا کہ مجھے اس گھر سے ہی کہیں دور بھیج دیں۔ بابا دبئی ہوتے ہیں، کبھی کبھی آتے ہیں تو ان کے پاس میرے لیے ٹائم ہی نہیں ہوتا، تو بس سمجھو کہ دادو ہی میری فیملی ہیں بس۔ نور کے بتانے پر حور کے رنجیدہ لہجے پر نور بھی رنجیدہ ہوئی اور اسے دلاسا دینے لگی، جس پر حور نے چہرے پر بشاشت سجاتے ہوئے اسائنمنٹ کا یاد کروایا۔ جو بھی تھا، حور کو ترس اور ہمدردی سے نفرت تھی۔ اس کی دادو نے اسے مضبوط بنایا تھا اور دادو کے ہوتے ہوئے اسے مزید کسی رشتے کی ضرورت نہیں تھی، اس لیے اس نے افسردہ اور دکھی ہونا بھی چھوڑ دیا تھا۔ حور کے یاد دلانے پر نور بھی جلدی سے اٹھی اور دونوں باتیں کرتے اور کسی بات پر مسکراتے ہوئے لائبریری کی جانب بڑھ گئیں۔ سمجھتی کیا ہے کہ لڑکی خود کو جتنا میں نرمی سے پیش آ رہا ہوں اتنا ہی سر چڑھ رہی ہے۔ میر اپنی امیج کو لے کر کافی کانشیس تھا، ورنہ اب تک وہ نور فاطمہ کو سبق سکھا چکا ہوتا، لیکن ابھی بھی دیر نہیں ہوئی، تمہیں اپنے لفظوں کا جواب دہ ہونا پڑے گا مس نور فاطمہ۔ اس نے دماغ میں آئے خیال کو عملی جامہ پہنانے کا سوچا اور کچھ مطمئن ہوتا اپنے فلیٹ کی جانب گاڑی کا رخ موڑ گیا۔ پارکنگ میں کار پارک کر کے وہ کی چین انگلی پر گھماتا خود کو ہلکا پھلکا محسوس کر رہا تھا۔ فلیٹ کا دروازہ کھلتے جب وہ اندر داخل ہوا تو فلیٹ کی بدلی حالت دیکھ کر اور اتنے لوگ دیکھ کر وہ ارد گرد نظریں گھما کر دیکھنے لگا۔ وہ کہیں کسی اور فلیٹ میں تو نہیں آ گیا، لیکن جب جانے پہچانے چہرے نظر آئے تو گہری سانس بھرتے بولا، کس خوشی میں تم سب یہاں اکٹھے ہوئے ہو؟ وہ سب جو میر کی فکر میں بھاگے بھاگے یہاں آئے تھے، اس کو بجائے میزبانی کے اپنی آنکھیں ماتھے پر رکھتا دیکھ وہ بھی مہمانوں والا پروٹوکول چھوڑ کر اور چوڑے ہو کر بیٹھ گئے۔ ہم نے سوچا کہیں اکیلے اکیلے تو اپنا ولیمہ ہی نہ کر لے، اس لیے یہاں آئے ہیں کہ ہم رہ نہ جائیں۔ ویسے جس موڈ کے ساتھ تو یونیورسٹی سے نکلا تھا، کیا پتا کل کی بریانی کا انتظام ہو جاتا۔ سارم نے غصے سے چپس کچر کچر کھاتے میر کو لتاڑا، جو اس کی کوئی بھی بات سنے بغیر گاڑی بھگاتا بلکہ اڑاتا نکل گیا تھا۔ لیکن بھائی یہاں تو سین ہی اور ہے، موڈ خاصا فریش ہے، کہیں راستے میں اپنی کسی گرل فرینڈ سے تو نہیں مل کر آ رہا؟ حنان کی زبان کے آگے کوئی سپیڈ بریکر نہیں تھا۔ یہ بات ثابت شدہ تھی کہ بنا سوچے سمجھے بولنے والا دنیا کا اکلوتا شخص حنان ہی تھا ان سب کے نزدیک۔ حنان کی بات پر میر نے اس کی جانب کوشچن اچھالا، جسے اس نے بخوبی کیچ کر لیا۔ یہ جو تیرے تھوبڑے کے اینگل ہیں یہ کس نے ٹھیک کیے ہیں؟ اتنی باتوں کے بعد بھی میر کا مطمئن ہونا سارم کے لیے ناقابل قبول تھا۔ کچھ تو تھا جو اس کے دماغ میں چل رہا تھا۔ ہاں بتاؤ ذرا کیا چل رہا ہے تمہارے دماغ میں؟ فضا نے پارس کے ہاتھ سے کافی کا مگ لیا جو وہ سب کو سرو کر رہی تھی، وقت آنے پر پتہ لگ جائے گا۔ میر نے پرسوچ نظریں کافی کے مگ پر جمائے جواب دیا تو سب کو یقین ہو گیا کہ میر کا اینگر موڈ آن ہو گیا ہے۔ جب چاند چڑھتا ہے تو پوری دنیا دیکھتی ہے، لیکن ہمیں دنیا سے پہلے جاننا ہے۔ افسا نے میر کی سوچ جاننا چاہی۔ میں فریش ہو جاؤں پھر مل کر لنچ کرتے ہیں۔ میر بات بدلتا کھڑا ہوا اور اپنے کمرے کی جانب بڑھ گیا۔
जबकि बाकी सब जानते थे कि अब वो कुछ नहीं बताएगा। कितना काम हो चुका है प्रोजेक्ट का तुम्हारा? हूर ने नूर से पूछा, जो अपनी नजरें नोट्स पर जमाए पता नहीं कौन से ख्यालों में गुम थी। अगली क्लास शुरू होने में अभी 1 घंटा था, इसलिए वो लोग आकर ग्राउंड में बैठ गई थी। हो गया है, बस अब चेक करवाना है। घास को नोचते मुंह बनाकर नूर बोली, जिस पर हूर भी कल का सीन याद करके मुंह बनाने लगी। इंतहा के मगरूर और बदतमीज दोस्त हैं। ना जूनियर से बात करने की तमीज है, स्पेशली गर्ल्स से तो बात करने की जरा तमीज नहीं है। देखा था कल आहत भाई से कितने आराम से बात की, और तुम उसे इतना रूड होकर। ग्रुप पार्टनर प्रोफेसर ने बनाया है, हमने उनकी मिन्नतें नहीं की थी कि हमें ग्रुप पार्टनर बनाए। आज भी अगर वो हामून जिन बना तो मैंने भी बिन बतौड़ी बनकर उसको करनानी याद दिला देनी है। हूर का खुद को बिल बतौड़ी कहना नूर फातिमा के चेहरे पर मुस्कुराहट के फूल खिला गया। और तुम भी सुन लो, अगर तुम्हारा ग्रुप पार्टनर ऐनक वाला जिन बना तो तुम भी जकूटा जिन बनकर उसको खा जाना। फजूल की अकड़ है, आज मुझे भी चेक करवाना है अपना काम। 3 दिन दिन रात मैंने काम किया है इस प्रोजेक्ट पर। हूर के कहने पर नूर ने गौर से उसका चेहरा देखा, जहां उसकी आंखों के गिर्द हल्के उसके रत जगे और मेहनत की कहानी सुना रहे थे। चलो अभी जाकर चेक करवा कर आते हैं, नूर ने बेजारी से कहा। ये ना हो खुद ही भाव खाता हुआ आ जाए और फिर कहेगा जूनियर्स को सीनियर्स की रिस्पेक्ट ही नहीं करनी आती। अल्लाह ताला ऐसे सीनियर्स किसी को भी ना दे जिनके करतूत तो रिस्पेक्ट लेने वाले ना हो, फिर भी जबरदस्ती की रिस्पेक्ट मिल जाए। नूर फातिमा के लहजे की कोफ्त महसूस करके हूर भी बेजारी से उठ खड़ी हुई और वो दोनों ही डिपार्टमेंट की जानिब बढ़ी। अभी उनको पहले इन दोनों को ढूंढना था और फिर उनके नखरों को भी बर्दाश्त करना था। उफ, ये सोच ही नूर फातिमा के चेहरे पर बेजारी के रंग नुमाया कर गए। गुलाबी रंग के सूट में हमरंग दुपट्टा कंधे पर डाले, हल्के गुलाबी रंग का हिजाब चेहरे के गिर्द लपेटे, मेकअप के नाम पर आंखों में भर भर कर काजल डाले और हल्का सा लाइनर लगाए हुए थी। चमकती गंदुमी रंगत पर गहरी काली आंखें जिनमें डला काजल उनको मजीद पुरकशिश बनाता था, खूबसूरती को बढ़ाती थी। जबकि उसके बरअक्स हूर नीले रंग के लॉन्ग फ्रॉक के साथ नीले रंग की जीन्स और लाल रंग के स्टॉलर को गले में मफलर की तरह लिए हुए थी। बगैर मेकअप के चेहरा दमक रहा था। कुदरती गोरा रंग पर छाया कॉन्फिडेंस उसके चेहरे पर कशिश तारी करते थे। डिपार्टमेंट पहुंचकर सबसे पहले उन्होंने 7th सेमेस्टर वालों का शेड्यूल देखा। अभी उनकी क्लास फ्री थी। अगली क्लास में आधा घंटा बाकी था। इस आधे घंटे में इन्हें ढूंढकर इन्हें चेक भी करवाना था। तुम यहाँ देखो, मैं कैंटीन साइड देखती हूँ, हो सकता है कि फ्री क्लास है तो वहाँ हूँ। हूर की बात पर मुत्तफिक होते नूर ने सर हिलाया और डिपार्टमेंट साइड चली गई। कैंटीन के रास्ते में आते ग्राउंड से गुजरते हूर की नज़र थोड़ी दूर बैठे ग्रुप पर पड़ी। वो सब वहाँ बैठे गपशप कर रहे थे। हूर ने मोबाइल निकालकर नूर को ग्राउंड आने का मैसेज किया और खुद साइड पर खड़ी होकर उसका इंतजार करने लगी। नूर के आने पर वो दोनों उनकी जानिब बढ़ गईं। अस्सलाम वालेकुम। करीब पहुंचकर हूर ने उनको सलाम किया, जिस पर वो आठों उनकी जानिब देखने लगे। पल भर में खामोशी छा गई थी वहाँ। वालेकुम अस्सलाम, आइए, सबसे पहले पारिस ने जवाब दिया और अपने और फिजा के साथ बैठने की दावत दी, जिस पर निहायत शाइस्तगी से हूर ने माजरत कर ली और अपने आने का मकसद बयान किया। एक्चुअली हम यहाँ प्रोजेक्ट वर्क चेक करवाने आए हैं। हूर अभी बोली रही थी कि अब्सा उसकी बात काट कर निहायत बदतमीजी से बोली, मीर, तुम लोगों ने इन गर्ल्स को बताया नहीं कि जूनियर्स को कब कब सीनियर्स को अप्रोच करना है? या फिर ये गर्ल्स ज़्यादा फ्री होने की कोशिश तो नहीं कर रही? तो गर्ल्स, आपकी ये ओवर एफिशिएंट बनने की कोशिश नहायत बेकार है। अब्सा की बात पर पल भर में दोनों के चेहरे सुर्ख हुए, जबकि हनान, जैन, पारिस और फिजा ने तासुब से अब्सा की जानिब देखा। अब्सा की बर्दाश्त को वो सब जानते थे। जितनी अच्छी वो दोस्ती निभाती थी, दुश्मनी भी उतनी ही अच्छी निभाती थी। और यही तो उनके ग्रुप की खूबी थी कि जो जैसा भी हो, लेकिन दोस्ती बेमिसाल थी। सब जैसे भी हालात हों, एक दूसरे का साथ नहीं छोड़ते थे। सबको उनकी खूबी और खामी समेत कबूल थे वो सब। लास्ट क्लास के बाद लैब आ जाइएगा आप दोनों, हम वहाँ देख लेंगे। अब्सा की बदतमीजी पर उनके सुर्ख हुए चेहरे देखकर सारिम ने बात संभाली। एक डर उसको ये भी सताया कि अगर उन्होंने प्रोफेसर से कंप्लेन कर दी तो प्रोफेसर पीछे हुई गुफ्तगू को मद्देनजर रखते हुए उनको ही कसूरवार समझेंगे। जबकि मीर को भी जब नूर फातिमा की कल की बदतमीजी याद आई तो चेहरा गुस्से से सुर्ख हुआ, लेकिन अभी वो गुस्सा करके बात बिगाड़ना नहीं चाहता था।
جبکہ وہ دونوں بھی سارم کی بات مکمل ہوتے ہی بغیر کچھ کہے ضبط کرتی غصے سے پیر پٹکتی وہاں سے واک آؤٹ کر گئیں۔ جانے کیا بنے گا ان دونوں کا، زین نے سر پر ہاتھ مارتے کہا۔ وہ سب میر اور ابسا کے اچانک غصہ کرنے پر پریشان رہتے تھے۔ مرغا کیا جانے انڈے کا کیا ہوگا، لائف ملے گی یا توے پہ فرائی ہوگا۔ حنان نے زین کے جملے کے ساتھ گانے کے بول جوڑے تو سب کے چہروں پر ہنسی چھا گئی۔ تو ہونٹ گھما سیٹی بجا کے بول بھیا آل از ویل۔ پہلا جملہ پارس اور دوسرا جملہ فضا کے بولنے کے بعد آل از ویل کا نعرہ سب کی جانب سے لگا۔ ان کی آواز اتنی اونچی تھی کہ گراؤنڈ میں بیٹھا ہر شخص ان کی جانب دیکھنے لگا۔ سب کو اپنی طرف متوجہ دیکھ کر حنان کھڑا ہوا اور ہاتھ کا مائک بنا کر پہلے خود اس میں بولا آل از ویل اور پھر ہاتھ کا مائک پورے گراؤنڈ میں گھمایا، جس کا مطلب سمجھ کر گراؤنڈ میں بیٹھا ہر شخص چیخ پڑا آل از ویل۔ پوری یونیورسٹی آل از ویل کے نعروں سے گونج اٹھی اور وہ آٹھوں ابھی تک ہنستے مسکراتے کہہ کے لگا رہے تھے جیسے ابھی کچھ دیر پہلے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ یہی تو تھی دوستی ان کی، جس کی لوگ مثالیں دیتے تھے۔ فضا میں بکھرے دوستی کے رنگ پوری یونیورسٹی کو گھیر چکے تھے اور ان کہکوں کو یونیورسٹی کی دیواروں اور بلڈنگ نے خود بھی محفوظ کر لیا۔ آخر صدیوں میں ایسے دوستی کی مثالیں ملتی ہیں، بتائیے بیٹی؟ مولانا صاحب نے دوسری بار اپنے کلمات کو دہرایا جو نور فاطمہ کو ماضی کے پنوں سے حقیقت کی دنیا میں لے آئے۔ مولانا صاحب کے پوچھنے پر اس کا دل وہاں سے بھاگ جانے کو کیا، لیکن اپنی بے بسی کا احساس ہوتے ہی اس کی آنکھیں سیلاب کا منظر پیش کرنے لگیں، جن کو روکتے ہوئے اس نے گہری سانس کھینچی اور ہاں میں سر ہلا دیا۔ اس کے ہاں میں سر ہلاتے ہی مولانا صاحب نے تیسری بار اپنے کلمات دہرانے شروع کیے تو بجائے ماضی کی طرف سفر کرنے کے نور فاطمہ نے گہری سانس کھینچتے اپنے مستقبل کے بارے میں سوچا۔ ایک آخری بار عہد کی بے وفائی کے بارے میں نفرت اور غصے سے سوچتے ہوئے اس نے مولانا صاحب کے پوچھنے پر اس بار ہاں میں سر ہلانے کے ساتھ ساتھ منہ سے بھی اقرار کیا۔ اس کے اقرار کرتے ہی انہوں نے نکاح نامہ دستخط کے لیے اس کے آگے کیا۔ پین اٹھاتے ہوئے اس کے ہاتھوں کی لرزش واضح تھی۔ اپنی ساری جمع شدہ ہمت مجتمع کرتے اس نے پین پر اپنی گرفت مضبوط کی اور ایک نئے عزم کے ساتھ دستخط کرنے شروع کیے۔ پہلے صفحے پر دستخط کرتے ہوئے اس نے عزم کیا کہ اب وہ کبھی کمزور نہیں پڑے گی، نہ ہی کسی کو خود پر حاوی ہونے دے گی۔ دوسرے صفحے پر دستخط کرتے ہوئے اس نے خود سے عہد کیا کہ وہ عرش جیسے گھٹیا انسان کے ساتھ مجبوری کی زندگی گزارنے کے بجائے اس رشتے کو ہی ختم کر دے گی۔ تیسرے صفحے پر دستخط کرتے ہوئے اس نے اپنی زندگی کے ہر صفحے سے عہد کو نکال دینے کا فیصلہ کیا، اور آخری صفحے پر دستخط کرتے ہوئے اس نے خود سے عہد کیا کہ وہ عرش میر کی ہر غلطی اور سازش کو سب کے سامنے آشکار کر کے ساری دنیا کو اس کا وہ چہرہ ضرور دکھائے گی جو وہ سب سے چھپا کر رکھتا ہے، جس کے بعد وہ خود بھی اپنا چہرہ شیشے میں دیکھنے کے قابل نہیں رہے گا۔ آخری عزم کرتے ہی اس نے پین اتنی زور سے صفحے پر گھسیٹا کہ وہ پھٹنے پر آ گیا۔ مولانا صاحب اب وہی کلمات عرش کے سامنے دہرانے لگے جس پر اس نے بلا تاخیر رضامندی ظاہر کی اور 3 بار رضامندی دے دی۔ اب انہوں نے نکاح نامی اس کی جانب بڑھایا جس پر اس نے تیزی سے دستخط کر دیے۔ دستخط کرتے ہی سب نے دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے سوائے نور فاطمہ کے، جو اس وقت اپنے دل میں اپنے کیے گئے عہد کو دہرا رہی تھی اور خود کو ان پر ثابت قدم رہنے کا یقین دلاتے ہوئے ایک بار پھر عرش میر کی سازش کے بارے میں سوچنے لگی۔ اس کے برعکس عرش میر اس وقت خوش کن خیالات کی یلغار میں بہتا، سب سے مبارکباد وصول کرتا حسین سپنوں کی وادی میں کھو رہا تھا۔ یونیورسٹی کی ویب پر ان کی آل از ویل والی وائرل ویڈیو دیکھ کر نور اور حور کا غصہ اور بڑھا۔ ہمیں ڈیگریڈ کر کے جشن منایا انہوں نے، میں پروفیسر کو ضرور کمپلین کروں گی ان کی، سمجھتے کیا ہیں خود کو، اور وہ لڑکی کی اس خوشی میں ہم پر روب جما رہی تھی، جان نہ پہچان میں بنا مہمان۔ حور نے غصے سے سر جھٹکا۔ ابسا کی بدتمیزی یاد کر کے اس کا خون کھول رہا تھا، جبکہ اس کے ضرب المثل کو اپنی مرضی کے الفاظ کے ساتھ جوڑنے پر نور فاطمہ کی ہنسی چھوٹ گئی۔ میں نے آج پہلی بار سنا ہے یہ محاورہ، واہ واہ، نہ جان نہ پہچان میں بنا مہمان۔ نور فاطمہ نے ہنستے ہنستے اس کا محاورہ دہرایا، اور میں نے بھی پہلی بار بے عزتی کروائی ہے، وہ بھی چپ چاپ، ورنہ ایسے بولنے والوں کے منہ توڑ دیتی ہوں۔ ایکشن سے تو ایسے بول رہی تھی کہ کوئن وکٹوریا کی پرسنل سیکرٹری ہو، پلاسٹک کی لیڈی ڈیانا نہ ہو تو۔ اس کی لیڈی ڈیانا جیسے پالوں پر، حور نے کامنٹ کیا، جس پر نور کھلکھلا کر ہنس پڑی، اور اس کو ہنستا دیکھ کر وہ بھی آخرکار ہنس پڑی۔
لیکن دوبارہ کہیں سے آل از ویل کی آواز گونجی تو اس کی مسکراہٹ سمٹی۔ اب یہ بھی یاد رکھیں گے کہ ایک تھی حور عباس۔ چھوڑو یار، ہوتا رہتا ہے۔ اگر یونیورسٹی سے بی پی کی بیماری لیے باہر نکلنا ہے تو چیزوں کو اگنور کرنا سیکھو۔ نور نے حور کا بدلہ لینے کا سوچنے پر سمجھایا، جس پر حور نے ہاں میں سر ہلایا۔ اب اس کے دماغ میں کیا چل رہا تھا نور اس سے بے خبر تھی۔ 2 ماہ ہی تو ہے پروجیکٹ کے، اس کے بعد جان چھوٹے گی۔ حور کے مقابلے میں نور ٹھنڈے مزاج کی حامل تھی، اس لیے یہ سوچ کر مطمئن ہو گئی، پر وہ نہیں جانتی تھی کہ یہ 2 ماہ پوری زندگی اس کو کسی کی ضد کی نظر کر دیں گے۔ بس یہ 2 ماہ برداشت کر لے میر، اس کے بعد تمہیں ایسا منہ کے بل گراؤں گا تو تمہارے وہ فخریہ الفاظ تم پر ہنسیں گے۔ اپنی گریڈز کا جو زام ہے وہ پل بھر میں ٹوٹ جائے گا، اور یہ جو اسکالرشپ کا غرور ہے نا، یہ بھی پاش پاش ہو جائے گا۔ بس 2 ماہ۔ جب وہ پروجیکٹ کا کام چیک کروانے لائبریری آئیں تو نور کو دیکھتے اپنا غصہ کنٹرول کرتے میر نے سوچا، نور فاطمہ کا پیپر کو ڈسٹ بن میں پھینکنا میر کو اپنی حد لگی تھی، اور جب یہ بات اس کے ذہن میں آتی تب اس کے اندر جیسے بھانپڑ جلنے لگتے۔ السلام علیکم۔ وہ جو اپنے خیالات میں گم تھا، نور فاطمہ کے سلام کرنے پر اس کی جانب متوجہ ہوا اور سر ہلا کر جواب دیا، جب منہ سے بولنے کی زحمت ہی نہیں کی۔ یہ پروجیکٹ ورک۔ اس کے اس ایٹیٹیوڈ کو دیکھتے نور بیزار ہوئی اور وہیں کھڑے کھڑے فائل اس کی جانب بڑھائی۔ جتنی آپ بیزاری سے مجھے یہ فائل دے رہی ہیں، ایسا کیوں نہیں کرتی کہ یہ فائل میرے منہ پر ماریں اور چلی جائیں؟ نور فاطمہ کے بیزاریت بھرے چہرے اور ایٹیٹیوڈ پر میر کو شدید تاؤ آیا، جبکہ اپنا رویہ وہ بھول رہا تھا کہ کس طرح وہ نور فاطمہ کو ٹریٹ کر رہا ہے۔ مار ہی دیتی اگر تمہارے منہ سے آگ نکالنے والے ڈریگن بننے کا ڈر نہ ہوتا۔ تصور میں ہی نور فاطمہ نے میر کو ناک اور منہ سے آگ اگلتے دیکھ کر مزہ لیا تو اس کے لبوں پر ہلکی سی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ پہلے نور فاطمہ کو بڑبڑاتا اور پھر مسکراتا دیکھ کر غصے سے میر کے کانوں سے بھی دھواں نکلنے لگا، اور اسی غصے میں اس نے نور کے ہاتھ سے فائل کھینچی، جس پر نور اپنے تصور سے باہر آتی حقیقت سے روشناس ہوئی، اور حقیقت کو دیکھ کر اس کا منہ بنا۔ پر جو بھی تھا، 2 ماہ اس ڈریگن کو برداشت تو کرنا ہی تھا۔ یہ جو میں نے سرکل کیے ہیں، ان پوائنٹس کو اور سٹرونگ کریں۔ کچھ پوائنٹس میں نے مزید ایڈ کیے ہیں، ان پر بھی ورک کرنا ہے۔ اس بار میر بولا تو اس کا لہجہ نرم تھا، جس کو دیکھ کر نور فاطمہ حیرت سے منجمد ہو گئی۔ مس نور، سمجھ آ گئی؟ میر اس کی حیرت بھانپ چکا تھا، اس لیے اس کو حیرت سے نکالنے کے لیے پوچھا، جس پر نور فاطمہ نے نفی میں سر ہلایا۔ 2 منٹ کی کایا پلٹ حیرت انگیز تھی، لیکن جو بھی تھا اچھا تھا، کام تو کرنا ہی تھا تو کیوں نہ اچھے سے کرتے۔ اس لیے نور فاطمہ نے بھی چہرے پر مسکراہٹ سجائی۔ جی آ گئی، تھینک یو، میں آپ کو 2 دن میں یہ ٹھیک کر کے چیک کروا دوں گی۔ نور فاطمہ نے فائل تھامی۔ اوور آل یو ہیو ڈن اے گڈ ورک۔ مزید پوائنٹس پر کام کرنے سے مزید بہترین ہو جائے گا۔ بیٹر لک، میر نے مسکراتے ہوئے کہا اور لیب سے باہر چلا گیا، جبکہ نور فاطمہ ابھی تک اس کی مسکراہٹ اور لہجے کی نرمی پر حیران پریشان کھڑی تھی۔ کچھ دیر بعد حیرت کم ہوئی، خود کو ٹینشن فری محسوس کرنے لگی۔ چلو اب کام آسان ہو جائے گا۔ بغیر لڑے نور فاطمہ خود کلامی کرتی، فائل پر لکھے پوائنٹس پر غور کرنے لگی۔ لیب سے باہر نکلتے ہی میر کے چہرے کی مسکراہٹ پہلے غصہ اور پھر تلخ مسکراہٹ میں بدلی۔ یو ول پے فار اٹ، تم پچھتاؤ گی۔ یو ول پے فار اٹ۔ لیب میں نور فاطمہ کی مسکراہٹ پر آیا غصہ ایک خیال کے تحت اس نے پی لیا اور اپنا رویہ نور فاطمہ سے نرم کر لیا۔ سر جھٹکتے وہ پارکنگ کی جانب بڑھا، جبکہ ذہن میں اس خیال کو عملی جامہ پہنانے کی پلاننگ چل رہی تھی۔ کیا ڈھونڈ رہی ہو؟ کافی دیر سے نور فاطمہ کو پہلے بیگ اور پھر ارد گرد کچھ ڈھونڈتا پا کر حور نے تیسری بار پوچھا۔ وہ جو پروجیکٹ کے لیے بکس لائبریری سے ایشو کروائی تھی، وہ کلاس سے باہر آتے ہوئے میرے ہاتھ میں تھیں، پر اب مل نہیں رہیں۔ پریشانی نور فاطمہ کے چہرے اور لہجے دونوں سے جھلک رہی تھی، کیونکہ وہ لائبریری کی سب سے مہنگی اور نایاب کتب تھیں، اور انہیں ایشو کرتے ہوئے لائبریرین نے سختی سے ان کی حفاظت کی تاکید کی تھی۔ اگر کلاس سے نکلتے ہوئے تمہارے ہاتھ میں تھیں تو اب کہاں گئیں؟ ہم تو ڈائریکٹ کلاس سے کیفے آئے ہیں، کہیں رکے بھی نہیں۔ حور نے حیرانی سے پوچھا۔ یہیں ٹیبل پر تو رکھی تھی۔ نور ٹیبل کے نیچے جھانکنے کے بعد اب باقی قریب کی ٹیبلز پر نظریں دوڑا رہی تھی۔ آرام سے دیکھو، مل جائیں گی۔ چلو میں بھی دیکھتی ہوں تمہارے ساتھ، حور نے تسلی دیتے ہوئے اس کے ساتھ مل کر ڈھونڈنا شروع کر دیا۔ کافی دیر آگے پیچھے دیکھنے کے بعد بھی جب کتابیں نہ ملیں تو نور فاطمہ کا چہرہ رونے والا ہو گیا۔ چلو جس راستے سے کلاس سے کیفے آئے تھے، اس راستے سے جا کر دیکھ لیتے ہیں۔ نور کی پریشانی دیکھ کر حور نے تسلی دی، لیکن وہ جانتی تھی کہ کتابیں اب ملنا ناممکن ہی ہے۔ حور کی بات پر نور بھی ہلکی سی امید کے تحت اس کے پیچھے کیفے سے نکل گئی۔
اس بات سے بے خبر کہ کوئی مسکراتے ہوئے انہیں دیکھ رہا ہے اور ان کی پریشانی ان کی راحت کا سامان بن رہی ہے۔ اب مزہ آئے گا اس لڑکی کو جب لائبریرین پوری لائبریری میں سب کے سامنے اس کی عزت کرے گی اور بھاری جرمانہ لگائے گی۔ افسا نے چٹخارا لیتے کہا۔ افسا، حیان اور میر کافی دیر سے انہیں کیفے میں کتابیں ڈھونڈتے ہوئے دیکھ رہے تھے اور اب ان کی پریشانی اور گھبراہٹ دیکھ کر ان کو دلی خوشی محسوس ہو رہی تھی، اسپیشلی نور فاطمہ کی شکل دیکھ کر تو میر کو اچھا خاصا مزہ آ رہا تھا۔ اب ان کو کتابوں کی تلاش میں کیفے باہر جاتے دیکھ افسا نے مزہ لیتے ہوئے لائبریری کا مزہ لیا۔ ویسے چھوٹو ہے بہت زبردست بچہ، اتنی صفائی سے ان کی ٹیبل سے کتابیں اٹھا لایا کہ انہیں ذرا سا بھی محسوس نہ ہوا۔ حیان نے کیفے میں کام کرنے والے چھوٹو کی تعریف کی اور ایک نظر قریب پڑی کتابوں کو دیکھا۔ کس کو کیا محسوس نہیں ہوا؟ اسی وقت زین اور حنان بھی ان کی ٹیبل پر آ کر بیٹھ گئے۔ کچھ نہیں، تم لوگ بتاؤ کہاں سے آ رہے ہو؟ افسا پرجوش سی انداز میں سب بتانے والی تھی۔ حیان اور میر کے اشارے پر رک گئی اور وہ دونوں جو اپنے جوش میں تھے ان کے اشارے نہ دیکھ پائے۔ لیب میں تھے، جونیئرز کو کام سکھا رہے تھے۔ اتنا کہہ کر وہ دونوں پھر سے ہنسنے لگے، جبکہ ان کے کام سکھانے کا طریقہ سوچ کر ان تینوں کا سر تعصب سے نفی میں ہلنے لگا۔ وہ سب جانتے تھے کہ ان دونوں جڑواں کے پارٹنرز ساری زندگی یاد رکھیں گے کہ کس سینئر کے ساتھ پروجیکٹ کیا تھا۔ باقی پلٹون کہاں ہے؟ اچھی طرح جونیئرز کے ساتھ اپنی کی گئی کاریگری بتا کر حنان نے باقی سب کا پوچھا۔ وہ بھی جونیئرز کو کام سکھا رہے ہوں گے۔ حیان کے کہنے پر سب ہنس پڑے۔ لیکن ہمارے جیسا ہر کوئی نہیں سکھا سکتا۔ حنان نے فخر سے کالر کھڑے کیے۔ یہ کتابیں کس نے لائبریری سے ایشو کروائی ہیں؟ وہ سب اچھے سے جانتے تھے کہ یہ کتابیں بہت نایاب تھیں اور یونیورسٹی والوں نے بہت مشکل سے یہ کتابیں حاصل کی تھیں اور ان کتابوں کو ایشو کروانے کی اجازت نہیں تھی۔ لائبریری کی نایاب کتابوں کی الگ سے ایک شیلف تھی جس میں موجود کوئی بھی کتاب اسٹوڈنٹس ایشو نہیں کروا سکتے تھے، اور جو بھی مواد ان کتابوں سے لینا ہوتا تھا وہ وہیں لائبریری میں ہی بیٹھ کر لے سکتے تھے۔ لیکن پچھلے سال اسٹوڈنٹس کی حد سے زائد کی گئی درخواست پر ڈین نے ان کتابوں کو ایشو کرنے کی اجازت تو دے دی، لیکن کتابوں کے ساتھ لاپرواہی برتنے والوں پر اچھا خاصا بھاری جرمانہ بھرنے کا بھی فیصلہ سنایا۔ اس لیے اسٹوڈنٹس ان کتابوں کو کافی احتیاط سے استعمال کرتے تھے۔ اپنے پروجیکٹ کے لیے میں نے ایشو کروائی ہیں۔ اس سے پہلے کہ حیان اور میر کچھ بولتے افسا جھٹ سے بولی۔ جانتی تھی کہ ان دونوں جڑواں بھائیوں کو ہمدردی کا بخار کتنی جلدی چڑھتا ہے، کہیں بنا بنایا کھیل ہی نہ بگاڑ دیں۔ اچھا، لیکن احتیاط سے رکھنا، جانتی ہو نا کتنا جرمانہ ہے ان پر؟ زین کے کہنے پر افسا نے سنجیدگی سے ہاں میں سر ہلایا اور پھر وہ دوبارہ حنان کے کارنامے سننے لگی جو وہ سب کو بڑھا چڑھا کر بتا رہا تھا، اور اس کے کارنامے سن کر سب کا ہنس ہنس کر پیٹ میں درد ہو گیا تھا۔ یار بس کرو، اس طرح رونے سے کتابیں واپس تو نہیں مل جائیں گی نا؟ تم احد بھائی سے بات کرو، وہ کوئی نہ کوئی حل نکال لیں گے۔ پچھلے آدھے گھنٹے سے نور کو روتا دیکھ کر حور نے کہا۔ وہ خود بھی کافی پریشان تھی کہ اچانک اس کو احد کا خیال آیا، لیکن وہ کیا کرے گا؟ کتابیں تو کھو چکے ہم، اب جرمانہ ہی بھرنا پڑے گا۔ اگر اس کو بتایا تو وہ جرمانہ خود بھر دے گا، جبکہ اپنی پڑھائی کا خرچہ بھی مشکل سے وہ اپنی جاب سے پورا کرتا ہے۔ نور فاطمہ نے اس کی بات کو رد کیا۔ یار کہیں نہ کہیں تلاش تو کر لیں گے نا مل کر، کیا پتا کسی کو ملی ہوں کتابیں، لیکن اسے یہ تھوڑی پتا ہوگا کہ ہم سے گمی ہیں۔ ہم ان کے ساتھ مل کر تھوڑا ڈھونڈے ہی لیں گے۔ اگر اپنی کسی کلاس فیلو کو بتایا بھی تو وہ پوری یونیورسٹی میں ڈھنڈورا پیٹ دیں گی، اور ابھی ہم یہاں کسی کو جانتے بھی نہیں ہیں۔ حور کی بات نور کو کسی حد تک معقول لگی تو اس نے اپنا موبائل اٹھایا اور راحت کو کال ملائی۔ چند سیکنڈ بعد ہی کال پک کر لی گئی۔ السلام علیکم محترمہ۔ اسپیکر پر اس کی آواز گونجی، جس پر سلام کا جواب دیتے ہوئے نور فاطمہ پھر سے رونے لگی۔ اس کے رونے کی آواز سن کر وہ بھی بوکھلا گیا اور رونے کی وجہ پوچھنے لگا۔ جب کافی دیر پوچھنے اور نور فاطمہ کے پکارنے پر بھی وہ نہ بولی تو حور نے موبائل اس کے ہاتھ سے لے لیا اور خود بات کرنے لگی۔ بھائی، نور نے لائبریری کے کبڈ نمبر 18 سے بکس ایشو کروائی تھیں آج صبح، اور وہ کھو گئی ہیں۔ احد کے حور سے نور کے رونے کی وجہ پوچھنے پر حور نے ساری صورتحال سے آگاہ کیا۔ اوکے، آپ لوگ وہیں ویٹ کریں، میں آتا ہوں۔ نور سے کہیں پریشان مت ہوں، مل جائیں گی۔ کبڈ نمبر 18 کا سن کر وہ بھی پریشان ہوا، لیکن پھر ان کو تسلی دیتا اپنے آنے کا بتانے لگا، جبکہ حور بھی نور کو دوبارہ تسلی دینے لگی۔ احد جب ان کے پاس پہنچا تب بھی نور فاطمہ کے آنسو بہے جا رہے تھے۔ بھاری جرمانے اور بے عزتی کا خوف وقت کے ساتھ ساتھ بڑھتا جا رہا تھا۔ بس کر دیں نور، کیوں اتنا پریشان ہو رہی ہیں؟ ہم مل کر ڈھونڈتے ہیں نا، مل جائیں گی، ورنہ کوئی نہ کوئی حل نکال ہی لیں گے۔ احد کے کہنے پر نور فاطمہ کو بھی کچھ تسلی ہوئی۔
कल तक का वक्त है, परसों वापस करनी है लाइब्रेरी में। नूर ने रूहान से लहजे में कहा। आज और कल का पूरा दिन है, कोई ना कोई हल तो निकल आएगा, आहद ने कहा। साथ साथ उसने स्टूडेंट काउंसिल में अपने दोस्त को सारा मामला बताया, साथ ही कुछ और दोस्तों से भी मदद का कहा। आहद के इकदाम से नूर फातिमा और हूर को भी तसल्ली हुई कि शायद मिल जाएं। आप दोनों जाएं घर, मैं देखता हूं। और परेशान नहीं होना, मिल जाएंगी, आहद ने इन दोनों से कहा जो परेशान सूरत लिए बैठी हुई थी। आखिरी क्लास उनकी ख़त्म हुए भी 2.5 घंटे गुजर चुके थे। ठीक है भाई, अगर मिल जाए तो हमें कॉल या मैसेज कर दीजिएगा, हूर ने चेयर से बैग उठाते कहा और नूर को भी चलने का इशारा किया। आहद ने सर हिलाकर नूर को रिलैक्स रहने का इशारा किया। अल्लाह हाफिज, नूर ने आहिस्तगी से कहा। अल्लाह हाफिज, प्लीज परेशान मत होइएगा। कोई ना कोई हल निकल आएगा। इतनी छोटी छोटी बातों पर हौसला छोड़ने वाली तो नहीं थी आप तो दूसरों का हौसला बढ़ाती थी, और अब इतनी छोटी सी बात पर परेशान होकर हौसला छोड़ दिया है। आहद के नरमी से कहने पर नूर का खोया हुआ हौसला थोड़ा बुलंद हुआ। बस मैं डर गई थी क्योंकि उसका फाइन भी बहुत ज़्यादा है। लाइब्रेरियन बहुत बेइज्जती करेगी और मेरी वजह से कहीं दोबारा ये बुक्स इशू होना बंद ना हो जाए। और वैसे भी मैं यहाँ स्कॉलरशिप पर अपना नाम बनाकर आई थी, मैं बस ये नहीं चाहती कि कोई मुझे लापरवाह समझे। नूर के कहने पर आहद फिर समझाया, देखें जो होना था वो हो गया, और जो हो चुका हो उस पर रोने का कोई फ़ायदा नहीं होता। मसले का हल ढूंढो, और ढूंढा जाता है, दवा और दुआ की जाती है। ज़िंदगी में कभी भी किसी भी वक्त मुश्किल आ सकती है, बस इंसान मजबूत होकर हौसले से उसका सामना करे, क्योंकि रोते तो बुज़दिल हैं, बहादुर लोग अल्लाह पर भरोसा करते हुए मुश्किलात से लड़ जाते हैं। आहद की बात पर नूर फातिमा का भी हौसला बुलंद हुआ और उसके चेहरे पर भी हल्की सी मुस्कुराहट आई, और उसने सोचा ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, जो होगा देखा जाएगा। तुम ढूंढो और मैं दुआ करती हूँ, मिल गई तो ठीक, वरना फाइन भर दूंगी। नूर फातिमा के पुरसुकून होने पर आहद और हूर को भी इत्मीनान हुआ, जबकि पिछली टेबल पर बैठे 3 लोगों को उनका इत्मीनान मंजूर ना था, और वो इनका इत्मीनान भी जाहिर करने का सोचने लगे। बहुत चालाक है ये लड़की, अपने फ्यांसी को ले आई बीच में। अबसा जो कि आहद की गैर मामूली हुस्न से मुतासिर थी, उसको नूर फातिमा को साथ इतना केयरिंग देखकर उड़ जाती थी। उसको लगता था आहद जैसा गैर मामूली हुस्न रखने वाला लड़का नूर फातिमा तो बिल्कुल भी डिजर्व नहीं करती। उसके साथ तो मेरे जैसी एकदम आने वाली अपनी सोच पर पहले ही वो खुद हैरान हुई। इससे पहले वो मजीद कुछ सोचती, हयान की बात पर ख्यालों की दुनिया से वापस आई जो कह रहा था, हाँ तो लेने दो, उसका फ्यांसी भी क्या कर लेगा, बुक्स तो नहीं लाने से रहा, कर लेने दो कोशिश। उनका इत्मीनान हयान को भी ना भाया था। खैर है, रहने दो इन्हें इत्मीनान में, उसके बाद जो होगा वो उन्होंने कभी सोचा ना होगा और ना ही जिंदगी भर भूलेंगे। मीर ने दांत पीसते कहा। उनके ग्रुप के बाकी लोग जा चुके थे, बस यही तीनों उनकी तरफ उनकी हालत का मजा लेने रुक गए थे। अब हूर और नूर के जाने के बाद तंजिया मुस्कुराहट सजाकर मीर ने प्लान बनाया, और फिर वो तीनों भी बैग उठाकर पार्किंग की जानिब बढ़ गए। और अब इन तीनों को परसों का इंतज़ार था।